3 बार वजीर आजम रहने वाले नवाज शरीफ ने एक पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बताया कि किस तरह ज़िया दौर के जनरल फैज अली चिश्ती जैसा बांगपन और तुम तलाक रखने वाले जनरल महमूद अहमद ने 12 अक्टूबर सन 1999 को वजीर आजम हाउस पे कब्जा किया था। उस रोज क्या कुछ हुआ, इस हवाले से नवाज शरीफ के करीबी साथी और सीनियर सहाफ़ी इरफान सिद्दीकी ने तहरीर में तफसील बयान की है, जिसमें इन्होंने 9 सितंबर सन 2007 की कहानी भी बयान की है, जब नवाज शरीफ ने मुशर्रफ दौर में वतन वापस आने का फैसला किया, लेकिन उन्हें ज़बरदस्ती जद्दा वापस भिजवा दिया गया। 12 अक्टूबर सन 1999 के हवाले से इरफान सिद्दीकी बताते हैं कि सपहर का वक्त था। नवाज शरीफ अपने दफ्तर की बजाय वज़ीर आज़म हाउस के रिहायशी हिस्से में थे। जनरल महमूद अहमद उस शकोह के साथ नवाज शरीफ की तरफ बढ़े जिस शकोह जलाल के साथ शायद भारतीय जर्नैल जगजीत सिंह अरोड़ा भी हथियार डालने के लिए खड़े जनरल न्याजी की तरफ नहीं बढ़ा होगा। लंबी मूंछों वाले जनरल महमूद के साथ 12 कमांडोज थे, सबके हाथ में जदीद गनें थी, सबकी गनों का रुख वज़ीर आज़म के सीने की तरफ था। इन्हीं लम्हात में लाहौर से बेगम कुलसूम नवाज का फ़ोन आया। वो गोया हुई कि मैं टीवी पर अजीब खबरें देख रही हूँ, आप कैसे हैं? मियाँ साहब बेगम को इस सूरत हाल से आगाह कर रहे थे कि वज़ीर आज़म को हिरासत में लेने के लिए आने वाले दस्ते के सरबराह जनरल महमूद ने बुलंद आवाज़ से हुक्म दिया, काट दो फ़ोन की तारें, और तारें कट गई। इरफान सिद्दीकी बताते हैं कि इसके बाद वज़ीर आज़म अपनी ही फ़ौज के हाथों गिरफ्तार हो गए। उन्हें गाड़ी में डालकर चकलाला रावलपिंडी की एक बैरक में पहुंचा दिया गया। रात को जनरल महमूद समेत कई जर्नैल जेर हिरासत वज़ीर आज़म के पास आए और इनसे इस्तीफे पर दस्तखत करवाने के लिए शदीद दबाव डाला गया। ताहम नवाज शरीफ ने कहा, ओवर माई डेड बॉडी, यानी इस्तीफे के लिए तुम्हें मेरी लाश से गुजरना होगा। इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि इस कहानी की जुजियात फिर किसी दिन। आज मैं अक्टूबर से नहीं सितंबर से जुड़ी एक दास्तान गाहे गाहे बाज़ खां के तौर पर दोहरा रहा हूँ। ये 9 सितंबर सन 2007 का जिक्र है, जब नवाज शरीफ ने मुशर्रफ की रऊनत को चैलेंज करने के लिए हर तरह की मसलहत, एहतियात, खदशात और इम्कानात को बालाए ताक रखते हुए पाकिस्तान के लिए रखते सफ़र बांधा था। ये अचानक नहीं हुआ था। उसके पीछे अलिफ लैला की भेद भरी कहानियों से भी ज़्यादा एक दिलचस्प कहानी बगदाद की पुरपेच गलियों की तरह फैली हुई है। इस कहानी का आगाज़ 22 मार्च सन 2007 के दिन हुआ था, जब मेरी लंदन में मियाँ साहब से एक तफसीली मुलाकात हुई थी। इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि कई घंटों पर मुहित इस मुलाकात में शहबाज शरीफ को भी शामिल कर लिया गया था। अगले 3-4 दिन की दास्तान हकीकी मानों में किसी तिलिस्म होशरुबा से कम नहीं। मुझे ड्यूक स्ट्रीट का वो छोटा सा ज़ेरे ज़मीन कॉफ़ी हाउस कभी ना भूलेगा, जहां हमने दफ्तर और घर की बजाय ये मुलाकात की थी, ताकि किसी को कानो कान खबर ना हो। ये एक बहुत बड़ा फैसला था जो बिलाखिर 9 सितंबर सन 2007 को लंदन से पाकिस्तान के लिए रखते सफ़र बांधने का दिबाचा बना। इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि मैं 23 मार्च सन 2007 से शुरू होने वाली कहानी के कमोबेश 5.5 महीनों पर मुहित तिलिस्माती पेचोखम से सरफ नज़र करते हुए 9 सितंबर 2007 तक आता हूँ। 2 दिन कबल नवाज शरीफ एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान कर चुके थे कि मुशर्रफ जो जी चाहे कर ले, मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ। मैं आज भी अपने तसव्वुर की आंख से वो मंजर देख रहा हूँ जब नवाज शरीफ ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट से निकलती ड्यूक स्ट्रीट पर वाक़ 60 ड्यूक मैंशन के फ्लैट नंबर 10 में अपने दफ्तर में अलमारियों और मेज़ों की दराजों का जायजा लेते हुए कागजात की छांटी कर रहे थे। उस वक्त कमरे में मेरे अलावा हसन नवाज और मियाँ साहब के प्राइवेट सेक्रेटरी इमरान चौधरी के सिवा कोई न था। मियाँ साहब ने अचानक मेज़ की किसी दराज से एक छोटा सा कागज़ निकाला, गौर से देखा और हसन से कहने लगे, देखो हसन, इस पर एक टैक्सी ड्राइवर का नाम और फ़ोन नंबर लिखे हैं। पिछले दिनों मैंने इस टैक्सी में सफ़र किया था तो जिंदा दिल ड्राइवर ने कहा था कि मियाँ साहब आपने बड़ा अच्छा परफ्यूम लगा रखा है, मैंने उससे वादा कर लिया था कि तुम्हें ये परफ्यूम पेश करूंगा। फिर मियाँ साहब ने परफ्यूम का नाम लेते हुए कहा कि ये परफ्यूम खरीद कर टैक्सी ड्राइवर को फ़ोन करना और किसी तरह पहुँचा देना, सुस्ती ना करना और मेरी तरफ से ताख़ीर पर उससे माजरत भी करना। बकौल इरफान सिद्दीकी उस दिन पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर डॉक्टर अली अवाज़ अल ओसीरी की तरफ से बार बार कोशिश हो रही थी कि वो मियाँ साहब से बात करें। मियाँ साहब मुसलसल गुरेज कर रहे थे। उन दिनों पीटीआई के मौजूदा रहनुमा रऊफ़ हसन सऊदी सफ़ीर के स्टाफ से वाबस्ता थे। उन्होंने मेरे फ़ोन पर बात की और कहने लगे कि उसेरी साहब बात करना चाहते हैं और मियाँ साहब गुरेज कर रहे हैं, आप उन्हें कायल करें। उसेरी साहब के साथ मेरी भी अच्छी सलाम दुआ थी, उन्होंने भी मुझसे बात की। मैंने मियाँ साहब को कायल करने की कोशिश की कि बात करने में कोई हर्ज नहीं, फैसला तो आपने कर ही लिया है। इसके बावजूद उन्होंने कहा कि हमारी तरफ से कॉल नहीं जानी चाहिए। रऊफ़ हसन के तवस्सुत से सऊदी सफ़ीर की कॉल आई। मियाँ साहब ने तहम्मुल से सुनी। खुलासा यही है कि उसेरी साहब ने उन्हें मसलहत से काम लेने का मशवरा दिया और कहा कि बहुत जल्द मामलात ठीक हो जाएंगे। मियाँ साहब ने कहा कि मैंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था, सुप्रीम कोर्ट ने मेरे हक़ में फ़ैसला दे दिया है। अब मेरा ना आना इंतहाई नामुनासिब है और सियासी तौर पर मेरे लिए बहुत मोहलिक भी। सऊदी सफ़ीर ने गालिबन इशारा दिया कि आपको दोबारा जद्दा भी भेजा जा सकता है। मियाँ साहब ने अंग्रेज़ी में कहा, नाउ दिस थिंग डोंट मैटर फॉर मी, आई हैव ऑलरेडी टेकन अ डिसीजन।
یعنی اب یہ باتیں میرے لیے معنی نہیں رکھتی، میں بہت پہلے ہی فیصلہ کر چکا ہوں۔ قافلہ ہیتھرو ایئرپورٹ پر پہنچ گیا۔ PIA کی پرواز 786 تھی جو براہ راست ہیتھرو سے اسلام آباد آ رہی تھی۔ میں نے حیرت سے پوچھا کہ ہم PIA میں جا رہے ہیں۔ میں بورڈنگ کارڈ تھامے گیٹ نمبر 34 کی طرف بڑھا تو دیکھا کہ ایگزیکٹو لاؤنج کے باہر شہباز شریف، میاں صاحب اور اسحاق ڈار کھڑے ہیں۔ شہباز صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے، اسحاق ڈار انہیں کچھ سمجھا رہے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی شہباز شریف کہنے لگے، آپ بھائی سے کہیں نا مجھے چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں؟ میاں صاحب نے عین ہوائی اڈے پر پہنچ کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ شہباز صاحب کو فی الحال نہیں جانا چاہیے۔ ایک غیر ملکی چینل کے رپورٹر سے بات کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ PIA ہماری قومی ایئر لائن ہے جو براہ راست لندن سے اسلام آباد جاتی ہے، باقی تمام پروازیں راستے میں کہیں نہ کہیں رکتی ہیں۔ مشرف کے عالمی سرپرست کہیں بھی ہمارے لیے مسئلہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ ہم نے PIA کا انتخاب اس لیے بھی کیا ہے کہ اس پر پاکستان کی سپریم کورٹ کے فیصلے کا اطلاق ہوتا ہے۔ بقول عرفان صدیقی طیارے میں میاں صاحب اور میں پہلو بہ پہلو نشستوں پر تھے۔ ونڈو سیٹ پر میں اور ساتھ والی سیٹ پر میاں صاحب لمبے سفر کی حکایت طویل کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ میں گاہے گاہے ان کی بائیں کلائی پر بندھی گھڑی دیکھتا رہا جو پاکستان کا وقت بتا رہی تھی۔ طیارہ رن وے کو چھو رہا تھا جب ہم نے دیکھا کہ 400 وردی اور بے وردی کمانڈوز پھیلے ہوئے ہیں، کچھ مسلح کچھ غیر مسلح۔ جہاز کے سارے عملے نے فردن میاں صاحب کے ساتھ تصاویر بنائی۔ ہم سب اکانومی کلاس میں جمع ہو گئے۔ اب طیارے کو کمانڈوز نے گھیر لیا تھا۔ پولیس کے شائستہ مزاج افسر کلیم امام جو ان دنوں اسلام آباد ایئرپورٹ پر امیگریشن ڈائریکٹر کے طور پر تعینات تھے، 2 ساتھیوں کے ہمراہ طیارے میں آئے، میاں صاحب کو سلیوٹ کیا اور بولے کہ سر آپ پاسپورٹ دے دیں تاکہ اس پر آپ کا دخول یعنی انٹری لگا دیا جائے۔ ہم نے کہا نہیں، میاں صاحب کی امیگریشن بھی ہمارے ساتھ ہوگی۔ 1.5 گھنٹہ بحث و مباحثہ جاری رہا۔ بالآخر طے پایا کہ میاں صاحب کار پر نہیں، ہمارے ساتھ بس پر ہی VIP لاؤنج جائیں گے۔ ایسا ہی ہوا۔ اب VIP لاؤنج کے اندر اور باہر سینکڑوں کمانڈوز نے مورچے سنبھال لیے۔ پولیس کے دستے الگ تھے۔ مجھے کلیم امام ایک طرف لے گئے اور بولے کہ آپ میاں صاحب سے کہیں کہ وہ پاسپورٹ دے دیں، یہ رسمی سی کارروائی ہے۔ میں نے کہا کہ یہ فیصلہ تو میاں صاحب خود ہی کریں گے۔ میں لاؤنج میں میاں صاحب کے سامنے والی نشست پر بیٹھا تھا۔ انہوں نے مجھے اشارہ کیا اور اپنی جگہ سے اٹھے۔ میں بھی ساتھ چلا تو کمانڈوز کا غول بھی متحرک ہو گیا۔ ایک دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کر میاں صاحب نے کہا کہ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا ان کی نیت ٹھیک نہیں لگتی۔ اب VIP لاؤنج مچھلی بازار کا منظر پیش کر رہا تھا۔ اتنے میں اچانک درمیانے قد کا ایک منحنی سا شخص ہاتھ میں میگا فون تھامے سابق وزیر اعظم کے سامنے آ کھڑا ہوا اور بولا، میں لیفٹیننٹ کرنل اظہر محمود قاضی ہوں، میرا تعلق نیب سے ہے، میرے پاس محمد نواز شریف کی گرفتاری کے وارنٹ ہے، ملزم ایک منی لانڈرنگ کے کیس میں نیب کو مطلوب ہے۔ شیم کے فلک شگاف نعرے بلند ہوئے۔ کرنل قاضی نے دوسرا اعلان کیا، نواز شریف آپ زیر حراست ہیں۔ اس کے ساتھ ہی 20 کمانڈوز اور پولیس اہلکار نواز شریف کو دبوچنے کے لیے بڑھے۔ لیگی کارکنان نے شدید مزاحمت کی اور میاں صاحب کو گھیرے میں لے لیا۔ اب اہلکار خودسری اور بدتمیزی پر اتر آئے۔ پرویز رشید کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ انہوں نے کپکپاتی مگر گرجدار آواز میں کہا، خبردار، پاکستان کے سابق وزیر اعظم سے زیادتی ہوئی تو ہم جانیں دے دیں گے۔ عرفان صدیقی بتاتے ہیں کہ بالآخر نواز شریف کو کمانڈوز نے نرغے میں لے لیا۔ وہ انہیں دھکم پیل کرتے ہوئے لاؤنج سے باہر لے گئے۔ مشرف کی ریاستی طاقت جیت گئی، اپنے وزیر اعظم سمیت ہم سب ہار گئے۔ شاہراہ دستور کے کنارے کھڑی وہ سپریم کورٹ بھی ہار گئی جس نے حکم دیا تھا کہ نواز شریف کو وطن واپسی سے نہیں روکا جا سکتا۔ یہ وہی سپریم کورٹ ہے جس نے کئی سال بعد نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہل قرار دے دیا تھا۔ یہ وہی سپریم کورٹ تھی جو آئین شکنی سمیت 20 گناہوں میں لت پت پرویز مشرف کا بال بھی بیکا نہ کر سکی تھی۔ اس دن پورے اسلام آباد میں کرفیو کی کیفیت تھی۔ عرفان صدیقی بتاتے ہیں کہ میں نہ جانے کس طرح گھر پہنچا۔ TV پر خبر چل رہی تھی کہ نواز شریف کو واپس جدہ بھیج دیا گیا ہے۔ پاک سرزمین شاد باد۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔